बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौर बट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि आसिफ जरदारी के बुरे दिन शुरू होने वाले हैं। ये मामला क्या है, इसके ऊपर मैं आपके साथ अभी बात करता हूँ, मगर उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूँ कि रस्सी जल गई बल ना गया और कुत्ते की दुम कभी सीधी नहीं होती, ये जो दो मुहावरे हैं ना, ये सर मुझे याद आ रहे हैं। मैं माजरत चाहता हूँ कुत्ते की दुम वाले ख़ास तौर पे मुहावरे के ऊपर, इसलिए कि इंसानों की बात करते हुए जानवरों के साथ उन्हें तशबीह नहीं देनी चाहिए, ख़ास तौर पे ऐसे जानवरों के साथ जिनको काबिल नफ़रत आम तौर पर पाकिस्तान के अंदर समझा जाता है। हालांकि मैं आपसे अर्ज़ करूँ, कुत्ते से ज़्यादा वफ़ादार कोई नहीं होता। कुत्ता जो है वो उसकी वफ़ादारी की मिसालें दी जाती हैं। कभी आपने इंसानों की वफ़ादारी की मिसालें सुनी? कभी आपने शेर की वफ़ादारी की मिसाल सुनी हो? ना सर, कुत्ता वफ़ादार होता है। ठीक है। अच्छा, अब मैं आपसे अर्ज़ करूँ ये मुझे क्यों याद आ रहे मुहावरे। मुहावरे इसलिए याद आए, पहले तो वो जो क्या कहते हैं ना, रस्सी जल गई बल ना गया, वो सर ऐसे है कि बल्कि कुत्ते लिए भी छपा ही लो यार, कोई गल नहीं, वेखी जाएगी जो होएगा वेखी जाएगा, फिर क्यों है। वो एक साहब हैं डॉक्टर शहबाज गिल साहब। डॉक्टर शहबाज गिल साहब जो हैं वो पाकिस्तान से चले गए हैं। जब वो पाकिस्तान के अंदर थे ना सर, उन्होंने साह नहीं सी आता। उनको ऑक्सीजन भी लगाई जाती थी, फिर भी भाई साह नहीं सी आता। फिर उनको व्हील चेयर पर बिठाया होता था, फिर भी उनको सांस नहीं आता था। फिर जनाब जब उनको बताया जाता है तेरी जमानत हो गई है, तो वो जी साल ही एक्टिंग सी ना, अलाउद्दीन बनया होंदा सी। अलाउद्दीन एक अदाकार गुजरे हैं, मेरे तो भी बहुत पहले थे, ठीक है, लेकिन उन्हों का सब तो वड्डी अदाकारी जी कि भाई नूं हर फिल्म में साह ही चढ़िया होंदा सी। अच्छा, वो क्या कहते हैं, वो बोली अदाकारी करते करते उनको याद आ जाता था कि ओहो मेरी तो जमानत हो गई, तो सारा कुछ छड़ के दौड़ ला के वकील को चले जाते हैं, मेरी जमानत हो गई, मैं कदों घर जा रहा। तो कहता भाई ना ये नहीं हुई, उन्होंने उस टाइम ही साह चढ़ जाता सी, फिर उन्हें एक्टिंग शुरू कर देनी थी। बड़ा ज़बरदस्त अदाकार वो बने। बब्बू बराल से ज़्यादा उनकी जो है ना मांग थी। बब्बू बराल बड़े एक मशहूर अदाकार गुजरे हैं पाकिस्तान की स्टेज में, और नो डाउट वो बाकमाल शख्सियत भी थे। शहबाज गिल साहब जो है ना, इन्होंने भी बड़ी एक्टिंग उक्टिंग की है। जो जिस तरह वो बब्बू बराल एक ड्रामे के अंदर जो है ना वो राणा बने हुए थे, ठीक है, तो सहेल मैंने चेक कर लिया था ना राणा कि असल है कि नहीं, उसी तरह शहबाज गिल भी असल गिल है कि नहीं, चेक हो गया जिसले भाइन फड़े गए, ठीक है। इन्हों के अंदरों जड़ियाँ जेडे ना अदाकार निकले, फिर दसिया उन्होंने कि नहीं भाइन ए गल कोई हो रहेगी। खैर ये बात मजाक की हद तक है, इसको मैं किसी की दिल आज़ारी नहीं करना चाहता, मगर भाइन बाज नहीं आते ना। अब इस अमेरिका बैठे हैं, यहाँ से वो भाई ट्रक वाला नहीं गा, जो ये GPO चौक के पास एक हैं साहब भाई ट्रक वाले, उनके जो है ना अपना दामाद, उनको 15 ट्रक यानी 15 अरब रुपए के ठेके मिले थे। मैं पल्ले नहीं कह रहा सर, वो भट्टी साहब जो कि परवेज लाई की मूंछ का नाक का बाल थे, वो ये बयान देकर गए हुए हैं, और 15 अरब रुपए का साहब किसी ने नहीं लेता अली अफजल सई से, जो कि इस वक्त भी बड़े सुकून के साथ अपने घर में शाहाना ज़िंदगी गुजार रहे हैं। 15 अरब रुपये आपके और मेरे थे ना सर, ठीक है, शूद्रा के पैसे सर ना। CNW इंज लुट मार द बाजार गर्म सी सर, बाकायदा तौर पर। हाँ ये भी वैसे है पर थोड़ा वो तो बहुत ज़्यादा सी। बार मैं आपसे ये अर्ज़ करूँ कि ये शहबाज गिल साहब की ज़मानत हुई थी इसी चक्कर में, ठीक है, और ट्रक्का के चक्कर भाई ने जमानत कराई और पाकिस्तान से बाहर चले। वहाँ पर जाकर ये अब हर किस्म का जो है वो मुँह मारी कर रहे हैं सियासत के अंदर, जब से ख़ास तौर पे निगरान हुकूमत आई है। हालांकि इसको ये नहीं पता कि चाचू ने तो हालात थोड़े रोके सन। चाचू तो इन्हों वधन वाला हर हाथ रोक लेंदा सी कि ना यार तुहाडी मेहरबानी ना करो, बस कर दो, ओए छड़ दो, माफ़ कर दो। इत्थे भाई हुण हाथ रोकने वाला कोई नहीं गा। मैं तुहानूं दस देवां, एक लिस्ट जो है ना इन्होंने जारी की है, और उस लिस्ट के ऊपर इन्होंने ये लिखा है, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। वो कहते हैं बड़े घर से ये नाम मीडिया को दिए गए हैं कि बीपर पर इनको लेना है। जामी साहब आप कब से पिया देश, आगे सवाल निशान, ठीक है जी। और शहबाज गिल साहब कहते हैं कि ये बड़े घर ने भेजी है, तो मैं हैरान होता हूँ कि बड़े घर ने अगर भेजी है तो ये लिस्ट सिर्फ गिल कोल किवें आई, बाकियां को क्यों नहीं। मैं जब ये व्लॉग करने लगा था मैंने थोड़ा बहुत चेक किया इधर उधर। एक ख़तून एंकर, मैं उनका
नाम ले देता हूँ, चले बीने सलीम, ठीक है, बड़ी मरूफ है अंकल, उनको भी ये लिस्ट जब देखी उन्होंने तो उन्होंने कहा यार ये गलत है लिस्ट। मैं कहा जी कैसे, आप कैसे कह रही? उन्होंने कहा यार लिस्ट आंदी तो मेरे को आंदी ना, मैं जो प्रोग्राम करती हूँ तो जे मैं किसी ने प्रोग्राम च लेना है तो वो तो वड्डे घर तो आई हुए तो मेरे को आई हुए। गौहर भट्ट साहब हमारे पास ऐसी कोई लिस्ट इस पिछले 16-17 महीने ही नहीं आई। अब अजमल जामी साहब जो हैं उन्होंने एक इसको कोट करके एक ट्वीट किया, उन्होंने कहा कि हैरत है ऐसी कोई फहरिस्त खाकसर के पास तो पहुंची नहीं, अलबत्ता आपके पास पहुंच गई। क्या आपने खाकसर को किसी चैनल पर देखा है? नहीं देखा तो बेतुका तबसरा फरमाने में क्या जल्दी थी? ऐसी फहरिस्तें अलबत्ता आपके सुनहरी दौर में मामूल थी, कहते हैं तो वो शेयर कर दूं। अच्छा जी, अब ये बात दुरुस्त है कि जो शहबाज गिल साहब का दौर था ना, उस दौर में लिस्ट 2 होती थी सर, एक नहीं होती थी, 2 होती थी। एक होती थी कि इन्होंने बुलाना है, एक होती थी कि इन्होंने नहीं बुलाना, ठीक है। ये तलत हुसैन उस लिस्ट में था कि इन्होंने नहीं बुलाना। ये जो हैं अपना हामिद मीर साहब जिनके पेट में आजकल बहुत दर्द है इमरान खान का, उनको 8 महीने ऑफ एयर सर इमरान खान के दौर में किया गया था, ठीक है, और किसी का दौर नहीं सीगा। और मीर शकील रहमान ने हाथ जोड़ के दसिया कि भाजी मैनू बड़ा प्रेशर है, ठीक है। अच्छा, फिर मैं और बहुत सारे नाम हैं जो मैं ले सकता हूँ कि जनाब ऑफ एयर भी किया गया, सरेआम बिस्ती भी की गई ट्विटर के ऊपर, टकावी ना ये ख्याल किया गया कि औरत है, ना ये देखा गया कि मर्द है, ना ये देखा गया कि यार बेचारा सच्चा है या झूठा है। बस आर्डर आंदा सी, गद्दारी से लिंक कर दो तो काम तड़ा शुरू हो जाता सी, और फिर उनको मुकम्मल प्रोटेक्शन भी हासिल होती थी, ठीक है जी। ये जो लिस्ट है ना सर, इसमें ये बड़े घर से आने वाला कोई सीन नहीं, ठीक है। इसको मैंने 2 जगह से चेक किया और दोनों रेफरेंस आपको खुलेआम दे दिए, ठीक है। एक अजमल जामी साहब ने पब्लिक की गल कर थी, दूजा जो हैं अपना बीने सलीम साहबा, उनसे मैंने पूछ लिया, उन्होंने भी दस दो कि यार अभी बकवास है क्या, ये वो बड़ी खुली डुली सी एक बात करती होती हैं, तो उन्होंने कहा ये क्या यार, ये क्या चवलपन है, इस तरह तो नहीं होता ना। अगर आई होती तो हमारे पास होती भट्ट साहब, हमें आती ना, मैं प्रोग्राम करती हूँ ना, मुझे आती, ठीक है, कि ये इनको लेना है, मुझे मेरा चैनल देता कि इनको बुलाओ, तो मुझे तो कोई नहीं आई, इसका मतलब ऐसी कोई चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती। तो शहबाज गिल साहब जो है ना वो यहाँ पर थे, बड़े तरले मिन्नता वास्ते, और जनाब पैर भी पा के रखे, असी लगता सीधे हो गए, जमानत हो गई, बाहर निकले, भाइन बड़े सीधे सुधे रहे। अमरीका जाके जनाब उन्होंने फिर टेढ़ा हो गया काम, पूंछल टेढ़ी हो गई सर, ठीक है, और बाल भी सामने आने शुरू हो गए रस्सी के। तो इस तरह का मामला है। हालांकि मैं आपसे गुजारिश करूं कि यार जान दे, तेरा जड़ा ना मतलब जो इल्ज़ाम है वो ये है कि आपकी बेगम साहबा पाकिस्तान के पैसे के ऊपर बाहर गई थी पढ़ने के लिए, ठीक है, ना उन्होंने पैसे वापस किए, ना उसका हिसाब दिया, ना उन्होंने पढ़ाई की थी, और वहाँ पर आप लोग उल्टा नेशनलिटी लेके बैठ गए हैं अमेरिका की। तो इस तरह ना करें, मेहरबानी करें, ये बड़े घर से लिस्टें आने का सिलसिला नहीं होना चाहिए। आपके दौर में होता था, गलत होता था, चाचू के दौर में ऐसा नहीं हुआ। अभी ये आए हैं अपना काकड़ साहब, इनके दौर में आपने ये लिस्ट जारी की है, ये मैंने चेक की है, 2 लोगों के नाम बता रहा हूँ, आप बजाते खुद चेक कर ले, वो इसको डिनाई कर रहे हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है, तैयार ना कर, तेरी मेहरबानी। ये मत समझें आप कि आप जो है वो क्या कहते हैं दरियाओं पार चले गए हो तो कुछ बहुते महफूज हो गए हो, मतलब ठीक है लफ्जी गोला बारी है ना, फिर सारे पासे हो सकती की है, तुसी को बहुता बोल लेंदे हो, ऐसा तो नहीं है ना। तो ना करें, मेहरबानी करें, बड़ा घर सुकून में है, उसको सुकून में रहने दें, उसको सुकून में ही रहना चाहिए। दूसरा इशू मैं आपसे जो मैंने शुरू में कहा था वो ये था कि आसिफ जरदारी साहब यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जरदारी साहब से मेरी मुराद ये है, वैसे आसिफ जरदारी साहब की सेहत जो है वो ज़रा टिली मठी रहती है अब, इसलिए वो थोड़े से कम एक्टिव हैं। उनके बारे में एक तासुर जो है वो पीपल्स पार्टी के हवाले से पंजाब के अंदर ये है कि पीपल्स पार्टी पर बुरे दिन आएंगे और सिंध के अंदर भी इनको प्रॉब्लम पैदा होगी। आपने देखा होगा मिर्जा जुल्फकार वो जो जरदारी साहब दे पैसों के नाल जम्मिया पालिया जवान होया, कपड़े कुपड़े पा के दाढ़ी रख के फमीदा मिर्जा ना विआह करके ते वजीर दाखिला बन के ते फिर जिस
برتن میں کھایا اسی برتن میں وہ موت رہا تھا. اس کا نام ہے ذوالفقار مرزا. ٹھیک ہے, داڑھی انج رکھی جس طرح پائن بڑے کوئی غیرت والے کریکٹر نے. تے کہتے ہیں جو میں نے کپڑے پہنے یہ بھی زرداری کے دیے تھے, زرداری کے خلاف ہی بول رہا. یار کیا بات ہے جی, ایسا بھی ہوتا ہے سر. اور وہ صاحب جو ہیں ان کے انٹرویو آپ نے دیکھے ہوں گے. اسی طرح آپ کو اور بھی ایک دو خاتون ہیں. ایک خاتون ہے وہ بڑی آج کل آپ کو نظر آ رہی ہے, سائرہ بانو ان کا نام ہے. وہ بڑی اٹھ کے گلا کر دی. چلے ٹھیک ہے, آوازیں آنی چاہیے. لوگوں کا یہ خیال ہے کہ سندھ کے اندر بھی پیپلز پارٹی کے ساتھ کوئی مطلب پیڑا چنگا ہونا ہے, اور پنجاب جو تھے بالکل فارغ ہے, بالکل کام جڑا نا ختم ہو گیا ہے. اور پیپلز پارٹی کہیں آپ کو پنجاب کے اندر فی الحال دکھائی نہیں دے رہی. میرے ذرائع جو بتا رہے ہیں وہ یہ ہیں کہ فریال تالپور صاحبہ جو ہیں وہ پنجاب کے محاذ ان کو آصف زرداری صاحب نے دیا ہے کہ آپ پنجاب میں جائیں اور وہاں پر جا کے چیزوں کو سیدھا پدرا کریں. ویسے یہ کام فریال تالپور سے اوپر کا ہے. میں سچی بات جو ہے نا وہ یہ ہے کہ اگر آپ نے لوگوں کو ملنا ملانا ہے, لوگوں کے ساتھ آپ نے ان کی شمولیتیں کروانی ہیں, ان کو چیزوں کو آگے پیچھے کرنا ہے, تو فریال تالپور کو ساتھ بٹھائیں ضرور, اگر زرداری صاحب نہیں آ سکتے تو. لیکن بلاول کا ہونا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ پبلک کا فیس پیپلز پارٹی میں بلاول ہے یا آصفہ ہے. آصفہ کو بھی آپ لانچ نہیں کرنا چاہتے, وہ الگ بات ہے, لیکن اگر آپ اس کو لانچ کر دیں تو مجھے اس بات پر بہت لوگوں نے یہ کہا ہے, اور مجھے خود بھی فیل ہوتا ہے کہ چونکہ اس بچی کی ریزیمبلنس بہت زیادہ اپنی ماں کے ساتھ ہے, تو لہٰذا وہ بہت زیادہ چیزوں لوگوں کو اٹریکٹ کرے گی اور پیپلز پارٹی کا ریوائول ہو سکتا ہے. ابھی تو فی الحال سروائیول کا ایشو ہے. پنجاب کے اندر اس وقت کی اگر آپ صورتحال دیکھیں تو اس وقت آئی پی پی ہے جو بڑی دھڑا دھڑ شمولیتیں کروا رہی ہے. شمسام بخاری صاحب بھی ادھر آ گئے ہیں, ہاشم ڈوگر صاحب بھی ادھر آ گئے ہیں, ابھی ریسنٹلی ہوا نا سر. ٹھیک ہے, پھر جناب اگر آپ نوٹ کریں تو نواز شریف ہے. وہ نواز شریف 15-16 ستمبر نو آندا ہے یا 15-16 اکتوبر نو آندا ہے, وہ جب بھی آئے گا وہ پتہ چل جائے گا. لیکن میاں صاحب کے راستے میں فی الحال آپ کو کوئی رکاوٹ پنجاب کے اندر دکھائی نہیں دیتی. میاں صاحب بھی یعنی مسلم لیگ نون بھی پیپلز پارٹی کے لیے کوئی اچھے جذبات نہیں رکھتی. یہ میں آپ کو اندر کی خبر بتا رہا ہوں. ان کا یہ خیال ہے کہ پیپلز پارٹی نے باقاعدہ طور پر ہماری کمر میں چھرا گھونپا, اور جس وقت بجٹ کا معاملہ تھا تو بلاول بھٹو زرداری نے کہا 25 ارب مارے دے دو ورنہ پائن پھر جاب پاس کرا لو. اس بات کا بڑا دکھ ہوا, بڑا غصہ ہے, اور میاں نواز شریف جو ہے اس گل تے بڑا تپیا. یہ نون لیگ کے اندرونی ذرائع جو ہیں وہ بتا رہے ہیں. لہٰذا اگر پیپلز پارٹی کا الیکشن سے پہلے کوئی مطلب تیا پانچے کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, ان کوئی میرا مطلب ہے کہ وہ کپڑے لیڈر کرنے کی کوشش ہوتی ہے, تو مسلم لیگ نون کی طرف سے اس میں رکاوٹ نہیں ڈالی جائے گی, بلکہ چپ کر کے در وٹ جایا جائے گا اگر ویلکم نہ بھی کیا گیا تو. یہ بات جو ہے یہ نون لیگ کے ذرائع نے مجھے بتائی ہے. اچھا, اب یہ ہو گئے وہ ذرائع یا وہ معاملات جو مطلب نون لیگ کے یا پیپلز پارٹی کے. ٹھیک ہے, اب اصل جنہوں نے کام کرنا ہے وہ ہے اسٹیبلشمنٹ کے اندر پیپلز پارٹی کے لیے اچھے جذبات نہیں ہیں. یہ بات مجھے معلوم ہے, یہ بات پاکستان کے ہر اس شخص کو معلوم ہے جو شخص پچھلے 50 سال سے سیاست کو دیکھ رہا ہے, واچ کر رہا ہے, جس نے پڑھی ہے. اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ پیپلز پارٹی کے لیے سافٹ کارنر تب پیدا کرتی ہے جس لئے کوئی دوجا راہ نہ بچیا ہوئے. اس وقت ان کے پاس بہت اعلیٰ آپشن موجود ہے, اور وہ میاں نواز شریف ہے. پنجاب جی ٹی روڈ کے پی کا ادھا حصہ میاں نواز شریف میاں دے نعرے وجن گے, تڑا تڑ لوکی اور دے نال نے. ٹھیک ہے, مہنگائی کا ایک فیکٹر ہے وہ اپنی جگہ پر, لیکن پائے مقابلے تو کوئی شاید ہوئے نا. اب میاں کا کینڈیڈیٹ کھڑا ہے, مقابلے تو بندے کوئی نہیں گا, تو لہٰذا میاں نہیں جتنا 100% پاویں 10 ووٹاں جیتے. تو اس لیے اسٹیبلشمنٹ کے پاس اس وقت نواز شریف کی صورت میں ایک اہم اور مضبوط گھوڑا موجود ہے, تو پیپلز پارٹی دے پائے وہ کاٹھی نہیں پان لگی. البتہ پیپلز پارٹی کو کمزور کرنے کے لیے جو کہ غصہ جو اسٹیبلشمنٹ کو اصل میں ہے کہ 18ویں ترمیم کر گئے سن اور اے باز نہیں آندے, رضا ربانی نہ تو قابو نہیں آندا. ٹھیک ہے, یا فرد اللہ بابر بولتا رہتا ہے,
یہ کیا کرتے ہیں، یہ جان کے بلاتے ہیں، اس طرح کی چیزیں ہیں۔ اس وقت پھر ان کے پاس جب نواز شریف کے صورت میں ایک جیتو گھوڑا موجود ہے تو پھر وہ کیوں زرداری کے اوپر پیسے لگائیں گے، بلکہ جنی کوئی تھوڑی کیڑ ہے وہ بھی کٹی جا سکتی ہے اس چکر دے وچ۔ اسد زرداری کو بھی اس بات کا علم ہے، اس لیے پیپلز پارٹی والے یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمیں عوام کے اندر اپنی جڑیں مضبوط کرنی ہے، اور جو عمران کا جو ہے اپنا ووٹر جڑا نواز شریف کے خلاف ہے اس کے لیے ہمیں کچھ کرنا ہے۔ اور میرے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ جیسے ہی میاں صاحب پاکستان کی دھرتی پر قدم رکھیں گے، پیپلز پارٹی اور میاں نواز شریف کے درمیان ایک 751 ایک باقاعدہ لڑائی شروع ہو جائے گی، اور پیپلز پارٹی کی کوشش ہوگی کہ وہ میاں نواز شریف کے مقابلے کے اوپر جو تحریک انصاف کا اینٹی نون ووٹ ہے جو کہ پیپلز پارٹی کا تھا اس کو دوبارہ اپنی طرف کھینچ لے۔ تو یہ لڑائی پائن شروع ہو جانی ہے، جس دن میاں آئے گا اس دن سے کام شروع ہو جائے گا، مگر اس سے پہلے اسد زرداری کو اور پیپلز پارٹی کو ظاہر ہے ایک ہی چیز ہے، ان کو تھوڑا سا احتیاط کے ساتھ چلنا ہوگا، اے نہ ہوئے کہ پیڑ پین تو پہلے ہی پائن جڑے نے وہ کسی دی کیا کہتے ہیں تو بھی پٹ کے جا جان۔ ٹھیک ہے، الفاظ کو میں ذرا سنبھال کے بولنے کی کوشش کر رہا ہوں، تو تھوڑے کہے کو زیادہ سمجھیں، حالات بہرحال اچھے نہیں ہیں، مجھے کم از کم ایسا لگ رہا ہے، آپ کو پتہ نہیں کیسا لگ رہا ہے، جیسا بھی لگ رہا ہے لکھیے گا ضرور، مگر ذرا تہذیب کے ساتھ۔ پھر وقت اتنے، ملتے اگلے بلاگ۔